अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि तमाम बच्चे अपने अपने घरों में महफूज और खैरियत से होंगे। तो जमात सोम के तालिबे इल्मों को टीचर महाविश की तरफ से खुश आमदीद। तो बच्चों, हम अपनी क्लास का आगाज़ करते हैं और क्लास का आगाज़ करने से पहले मैं उम्मीद करती हूँ कि सारे बच्चों के पास उनकी किताबें, उनकी नोटबुक, उनकी पेंसिल, रबर, शार्पनर, तमाम चीज़ें उनके पास मौजूद होंगी ताकि हम वक्त ज़ाया किए बग़ैर अपने काम का आगाज़ कर सकें। तो बच्चों, सबसे पहले हम अपना काम का आगाज़ करने से पहले हम क्या देखते हैं? जी हाँ, हम तारीख़ देखते हैं। और आज हमारे पास क्या तारीख़ है? आज हमारे पास तारीख़ है 14 दिसंबर सन 2020। 14 12वां महीना और सन 2020। और आज हमारे पास दिन क्या है? आज हमारे पास दिन है पीर, यानी कि हफ्ते का पहला दिन, पहला काम करने वाला दिन पीर। तो जी बच्चों, हम कौन सी नज़म पढ़ रहे हैं? हमदर्दी। और हमदर्दी किसने लिखी है? शाबाश, हमदर्दी लिखी है अल्लामा इकबाल ने। और अल्लामा इकबाल कौन है? मुझे जल्दी से जवाब दीजिए। अल्लामा इकबाल है हमारे कौमी शायर। जी बच्चों, तो हमने हमदर्दी नज़म का क्या क्या काम कर लिया है? हमने जो है वो हमदर्दी की बुलंदख्वानी कर ली, मुश्किल अल्फाज के मायने भी देख लिए, जुमले भी बना लिए हैं और सवाल जवाब भी कर लिए हैं। और सवाल जवाब हमने एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि जी 3 बार किए हैं। और मैंने अपनी हर क्लास में बच्चों को सवालों के जवाबात याद करा दिए हैं। और मैं उम्मीद करती हूँ कि तमाम बच्चों ने अच्छे से याद करके उसका अयादा भी कर लिया होगा। तो बच्चों, आपने याद कर लिया है? शाबाश। तो बच्चों, आज हम जो है वो हमदर्दी नज़म की आखिरी मश्क करने जा रहे हैं। तो जल्दी से अपनी उर्दू की दरसी किताब को खोल लीजिए। सफ़ा नंबर 36, यानी कि 36, सफ़ा नंबर 36 को आपने खोल लिया है। हमने लास्ट सवाल किया था, सवाल नंबर 4 किया था, ठीक है। नज़म के मुताबिक दुरुस्त जवाबात पर सही का निशान लगाए। ये हमने अपनी बुक में भी किया था और नोटबुक में भी कर लिया था। आज हम करने जा रहे हैं सवाल नंबर 5। नज़म के मुताबिक मिसरे मुकम्मल करें। बच्चों, मिसरे क्या होता है? मिसरे होता है कि इनको हम मिसरे कहते हैं, यानी कि ये जो हमारी ये लिखा होता है ना, टहनी पे किसी शजर की तन्हा, ये एक मिसरा है, ठीक है। और जब हम एक और बना देते हैं, एक और इसके साथ मिसरा जोड़ देते हैं, तो क्या बन जाता है? शेर बन जाता है, ठीक है। ये वो लायन वाला शेर नहीं कह रही मैं आपसे, ये नज़म का शेर कह रही हूँ, ठीक है बच्चों। कहीं आप समझें कि टीचर ने ये नज़म में शेर की बात कहाँ से आ गई। तो बच्चों, आप यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि नज़म के मुताबिक मिसरे मुकम्मल करें। अच्छा जी, अब सब ने ये नज़म पढ़ी है और अब आप मुझे सब इसके जवाबात देते जाएं। पहले हम ये वाली मश्क जो है वो किताबों में करेंगे, अपनी अपनी सब किताब में करें। सब जल्दी से पेंसिल लेकर आ जाएं। शाबाश। अब हम अपना काम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, कहता था कि रात क्या आएगा? यहाँ से हम देख लेते हैं। कहता था कि रात सर पे आई, तो यहाँ पे जो खाली जगह है यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? कहता था कि रात सर पे आई। अब जिसने नज़म बहुत अच्छे से पढ़ी होगी वो बिना पीछे देखे भी ये कर सकता है। पहुँचूँगा किस तरह डैश तक, कहाँ तक? आशियाँ तक, ठीक है। ये देखिए, टीचर को तो याद है। अब हम देख लेते हैं कि ये आशियाँ है भी या नहीं। आशियाँ, हम अपने सफ़ा को पलटते हैं। पहुँचूँगा किस तरह आशियाँ तक, जी हाँ, मेरा जवाब दुरुस्त है। अच्छा, सुन के बुलबुल की आहोज़ारी, अब हम देख लेते हैं। सुन के बुलबुल की आहोज़ारी, देखा कितने मज़ेदार ये मश्क है। सुन के बुलबुल की आहोज़ारी क्या होता है?
ہم نے پڑھا ہے نا، اور ہم نے اس کے معنی بھی پڑھے ہیں۔ آوازاری میں ہوتا ہے رونا دھونا۔ حاضر ہوں ڈیش کو جانو دل سے، حاضر ہوں مدد کو۔ ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں ہم پیچھے، ہو سکتا ہے ٹیچر غلط ہو۔ حاضر ہوں مدد کو جانو دل سے، یہ رہا مدد۔ تو جی بچوں، ٹیچر بالکل ٹھیک ہے۔ اللہ نے دی ہے مجھ کو، کیا دی ہے؟ اللہ نے دی ہے مجھ کو مشعل، ٹھیک ہے، اللہ نے دی ہے مجھ کو مشعل، تو یہاں ہم لکھ لیتے ہیں مشعل۔ تو بچوں، سب سے پہلے آپ لوگ سب یہ اپنی اپنی کتاب میں کریں گے یہ والی مشق، اور پھر اسی مشق کو اپنی نوٹ بک میں بھی کریں گے۔ تو بچوں جلدی سے ہم اپنی نوٹ بک میں بھی یہ کام کر لیتے ہیں۔ تو بچوں جلدی سے جائیں اور اپنی نوٹ بک لے کر آئیں، میں آپ کا انتظار کر رہی ہوں، تب تک میں بھی لے آتی ہوں اپنی نوٹ بک۔ جی بچوں، اب میں لے آئی ہوں اپنی نوٹ بک، اور سب سے پہلے میں یہاں کیا ڈالوں گی؟ سب سے پہلے میں یہاں تاریخ لکھوں گی، ٹھیک ہے بچوں؟ تو آپ نے بھی سب سے پہلے یہاں پہ تاریخ لکھنی ہے، اوکے؟ اور آج ہمارے پاس تاریخ ہے 14/12/2020۔ ٹھیک ہے بچوں، اب میں نیلا کلر لے لیتی ہوں، اور نیلے کلر سے میں سوال لکھوں گی۔ یہ سوال نمبر 5 ہے ہمارا، یہ دیکھیں کتاب میں، نظم کے مطابق مصرعے مکمل کریں۔ یہاں پہ 5 لکھا، ٹھیک ہے، اور میں نے یہ دیکھیں بچوں، میرا جو یہ نیلا رنگ ہے یہ بالکل تراشا ہوا ہے نا، اس کی نوک دیکھیں۔ آپ نے بھی اسی طرح اپنی یہ نیلے کلر کی نوک کو تراش لینا ہے، ٹھیک ہے بچوں؟ دیکھیں میں نے اس طرح سے لکھ لیا ہے۔ اب ہم یہاں پہ ایک لائن کو چھوڑیں گے، اور یہاں پہ نیلے کلر سے لکھیں گے الف، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ ہم لکھیں گے کہتا تھا کہ رات سر پہ آئی۔ پیارا پیارا لکھنا ہے، آرام آرام سے، بہت کم کام ہے، بہت پیار سے اور اچھے سے کام کریں گے ہم۔ کہتا تھا کہ رات پہ آئی، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ میں نیلے کلر سے لکھوں گی سر، ٹھیک ہے، پھر ایک لائن چھوڑوں گی، پھر میں یہاں لکھوں گی بے، اور بے کیا ہے؟ پہنچوں گا کس طرح آشیا تک، پہنچوں گا کس طرح ڈیش تک، یعنی کہ آشیاں تک۔ اب کیا ہے؟ جیم، سن کی بلبل کی ڈیش، سن کے بلبل کی آہوزاری۔ اچھا بچوں، آپ لوگوں نے سب نے یہاں پہ ختمہ کا نشان ضرور لگانا ہے، ٹھیک ہے؟ حاضر ہوں، دال ہے ہمارے پاس، حاضر ہوں ڈیش کو جانو دل سے، مدد کو، اور ہمارے پاس آخری ہے اللہ نے دی ہے مجھ کو شوشوں کا ضرور دھیان رکھیے گا، زیادہ شوشے نہ لگا دیجیے گا، ٹھیک ہے بچوں؟ یہ دیکھیے آج ہم نے یہی کام کیا ہے، بہت چھوٹا سا کام تھا۔ ہم نے صرف 5واں سوال کیا ہے، اور ہم نے ہمدردی نظم کا تمام کام مکمل کر لیا ہے، اپنی ورک بک میں بھی اور نوٹ بک میں بھی، اور کتاب میں بھی جو مشق کرنی تھی وہ بھی ہم کر چکے ہیں۔
تو بچوں میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ سب اپنا کام وقت پہ کر رہے ہوں گے اور اس کام کو بھی مکمل کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ اب ہم اپنی اگلی کلاس میں ملیں گے کچھ نئے کام کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔